सीएम केपीके के स्टाफ ने, उनके गार्ड्स ने मारा पीटा, कईयों को तो अल्लाह ने बचाया जनाब, उनको नोचा गया है और उसके बावजूद माफी और माजरत करने की बजाय तूफान बदतमीजी बरपा रहा। अपोजिशन लीडर साहब ने जो है, मैंने सुना उन्होंने कहा कि मेरे पेड मुलाजिम जो है वो सहाफी की शक्ल में गए थे। जनाब स्पीकर, डेफेमेशन नोटिस मैं तैयार करा रही हूं। जनाब अपोजिशन लीडर साहब, अब डेफेमेशन कोर्ट में आकर ये साबित करेंगे कि मेरे पेड मुलाजिम जो है वो सहाफियों की शक्ल में यहां मौजूद थे। जनाब स्पीकर, उनकी छेड़ बन गई है कि लाहौर कैसा लगा, या ये पूछा जाए कि जी दहशतगर्दी जो है वो केपीके के अंदर हो रही है, आप उसका नोटिस क्यों नहीं लेते? जो कुछ पंजाब के सहाफियों के साथ, जो प्रेस क्लब गैलरी के लोगों के साथ किया गया, जनाब स्पीकर, मैं भी एहतजाज के तौर पर मैं भी इसके ऊपर वॉकआउट करती हूँ। जी, जो सीएम केपी हैं उनके साथ जो गैर मुतल्लिका लोग घुसे, और वो लोग घुसे जिनको वो बजिद हैं कि उनको आप सहाफी माने, लेकिन जो सहाफी जो मुख्तलिफ इदारों से वाबस्ता थे, जो पंजाब असम्बली की बीट करते हैं, जो प्रेस गैलरी के मेंबरान हैं जनाब स्पीकर, उनको सीएम केपीके के स्टाफ ने, उनके गार्ड्स ने मारा पीटा, उनके साथ बदतमीजी की, कईयों को तो अल्लाह ने बचाया जनाब। ये फुटेजेस इस वक्त पंजाब असम्बली के रिकॉर्ड के अंदर मौजूद हैं, जिनको धक्के मारे गए इतनी बुरी तरह से कि उनको नोचा गया है, और उसके बावजूद अफसोस का मुकाम यह है कि शर्मिंदा होने के या माफी और माजरत करने की बजाय जनाब स्पीकर एक तूफान बदतमीजी बरपा रहा, और मेरा नाम लिया गया कि जी मैंने जो है वो सहाफियों को अपने, पता नहीं, मुझे तो कल अपोजिशन लीडर साहब ने जो है, मैंने सुना उनको टीवी पे, उन्होंने कहा कि मेरे पेड मुलाजिम जो हैं वो सहाफी की शक्ल में गए थे। जनाब स्पीकर, डेफेमेशन नोटिस मैं तैयार करा रही हूं। जनाब अपोजिशन लीडर साहब, अब डेफेमेशन कोर्ट में आकर ये साबित करेंगे कि मेरे पेड मुलाजिम जो हैं वो सहाफियों की शक्ल में यहां मौजूद थे, और वो गैर मुतल्लिका लोग जो हैं, जिनको ये गैर मुतल्लिका कहते हैं। जनाब चेयरमैन, अगले दिन स्पीकर जो केपीके के चीफ मिनिस्टर हैं, उन्होंने यूट्यूबर से और अपने, जिनको वो सहाफी समझते हैं, उनमें कई जय्यद सहाफी भी थे, इसमें भी कोई दूसरी राय नहीं, कई सहाफी हजरात मौजूद थे, बट मेजॉरिटी वो लोग थे जो एक प्रोपेगेंडा सेल के मेंबर हैं, जो ना किसी इदारे से वाबस्ता है, ना उनके पास कोई एक्रीडेशन कार्ड मौजूद है, ना उनको कोई सहाफी मानने के लिए तैयार है। लेकिन सोशल मीडिया के ऊपर भी इस वक्त एक तूफान बदतमीजी बरपा है कि जो लोग, जिन्होंने सीएम केपीके से ये पूछने की जुर्रत कर ली कि लाहौर कैसा लगा, जनाब स्पीकर, उनकी छेड़ बन गई है कि लाहौर कैसा लगा। अब मुझे बताइए, लाहौर कैसा लगा, ये गलत सवाल है, या ये पूछा जाए कि जी दहशतगर्दी जो है वो केपीके के अंदर हो रही है, आप उसका नोटिस क्यों नहीं लेते? जनाब चेयर, जो कुछ पंजाब के सहाफियों के साथ, जो प्रेस क्लब गैलरी के लोगों के साथ किया गया, जनाब स्पीकर, मैं भी एहतजाज के तौर पर मैं भी इसके ऊपर वॉकआउट करती हूँ। जी, एक मिनट, ये मुझे, चूंकि मैं बैठ जाए, मैं उसी तरफ आ रहा हूँ। राना साहब जरा आप तशरीफ रखें। कल भी, आज ये दूसरा दिन है कि सहाफ़ियों ने बॉयकॉट किया है, और उन्होंने बॉयकॉट किया है जो कल यहाँ एक फाजल मेंबर ने बकाऊ मीडिया कहा। मैंने वो अल्फाज हैं वो कार्रवाई से हज़फ कर दिए थे, बकाऊ मीडिया वाले, लेकिन बहरहाल वो उनका जो तकरीर करने का यहाँ हक था उसको एक्सरसाइज किया उन्होंने, और ये लफ्ज इस्तेमाल किया। जी, इसके ऊपर मैं गुजारिश करना चाहती हूँ जनाब, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है जो मेरे दिमाग से स्किप हो गई इस वक्त बात करते हुए। जनाब चेयर, जो एक दिन हुआ, चले उसकी माजरत, कोई शर्मिंदगी वो एक्सपेक्ट की जाती थी, नहीं हुई। सर, अगले दिन आके भी पूरे मीडिया को कह देना ये बकाऊ मीडिया है, और जो आपने यूट्यूबर अपने गोडे के साथ बिठाए होते हैं, जो बकायदा एक सोशल मीडिया के ऊपर जो है प्रोपेगेंडा सेल की लाइन टो करते हैं, जनाब स्पीकर, वो आजाद मीडिया है। पूरे मीडिया को बिकाऊ मीडिया कहना, मैं इनकी बकाऊ जहनियत की निशानी है। ये जो खुद बिकाऊ होते हैं, इनको बाकी लोग बिकाऊ लगते हैं। और जैसे मैंने गुजारिश की कि जो उन्होंने मेरे पर भी इल्जामात लगाए हैं, अब ये हिम्मत करके डेफेमेशन कोर्ट में आएंगे और आके इन इल्जामात को साबित करेंगे। जी, मैं वापस उसी इशू पे जा रहा हूँ। राना साहब, आपको मैंने मौका देना है, मैं तो खुद उस पे, कल मैंने राना अरशद साहब और राना शहबाज साहब, इन दोनों को भेजा कि जी आप सहाफ़ियों से, सॉरी मैं नाम माजरत, अमजद साहब, मैंने अमजद अली जावेद साहब और राना शहबाज साहब को भेजा कि सहाफ़ियों ने बाइकआउट किया है, तो पता करें कि क्या इशू है। साहब ज़रा यहाँ से समझ भी नहीं आती है, और वैसे भी ये होता है कि गैलरी और चेयर आपस में बात नहीं कर सकते हैं। तो मैंने इशू मालूम करने के लिए इन दोनों साहबान को भेजा था। आज भी
مجھے سمجھ تو نہیں آئی ہے، لیکن آج بھی جو میں نے پریس گیلری کی طرف دیکھا ہے تو آج اس میں کچھ اضافہ تھا کہ اگر میں غلط نہیں ہوں تو میں نے لاہور پریس کلب کے صدر کو بھی آج، کل وہ نہیں تھے، آج وہ موجود ہیں، اس بائیکاٹ کا حصہ ہیں، تو آج یعنی ان کا ایک احتجاج ایک بڑا ہوا مجھے معلوم ہوا۔ تو امجد علی جاوید اور رانا شہباز صاحب دونوں، پہلے اگر میں رانا شہباز صاحب سے بات کر لوں کہ جی کل، چلے امجد صاحب آپ پہلے کر لیں کہ کل آپ کی جو صحافیوں سے، جی ٹھیک ہے، کل جو صحافیوں سے آپ کی بات ہوئی وہ ذرا ہاؤس کو آگاہ کریں جی۔ مطابق میں اور رانا شہباز صاحب ہم گئے تھے صحافی دوستوں کے پاس، تو ان کا یہی شکوہ تھا اور بجا شکوہ تھا کہ ہمیں بکاؤ کہا گیا، ہمیں ڈی فیم کہا گیا، ہمیں جعلی صحافی کہا گیا۔ تو جب کہ انہوں نے سارے جو لوگ وہاں موجود تھے انہوں نے کہا ہم 8 لوگ تھے، یہ ہمارے عہدے ہیں، ہم اتنے سال سے پنجاب اسمبلی کو کور کر رہے ہیں، کون ہے ہم میں سے جو پیڑ تھا، بکاؤ تھا؟ بہرحال ان کے جذبات تھے، وہ اپنے جذبات کا اظہار کر رہے تھے بھرپور طریقے سے۔ تو اس حوالے سے ان کا یہ مطالبہ تھا کہ اپوزیشن کی طرف سے اس چیز کو ایڈمٹ کیا جائے کہ ہماری جانب سے جو الفاظ ادا کیے گئے ہیں وہ مناسب نہیں تھے، اس پہ معذرت بھی کی جائے، یہ ان کا مطالبہ تھا۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ بڑا جائز مطالبہ تھا۔ رانا شہباز صاحب نے ان سے وعدہ بھی کیا کہ جی ہم اپنا اپوزیشن کی طرف سے میں ہاؤس میں اس بات پہ معذرت کر لوں گا، تو جو الفاظ ہیں ان کو واپس لینے کا بھائی یہ کل ان سے طے ہوا تھا جناب چیئرمین۔ جی رانا صاحب۔ جناب اسپیکر، یہ جو ہماری وزیر اطلاعات صاحبہ نے بھی بات کی ہے صحافیوں کے بارے میں بھی، اس دن کے واقعے کے بارے میں بھی، کل میں اور امجد علی جاوید صاحب گئے تھے کرنل شعیب صاحب کی تقریر کے بعد۔ تو جب ہم میڈیا سے بات ہوئی تو انہوں نے کہا جی ہمیں بکاؤ میڈیا کہا گیا۔ تو میں نے پھر آ کر کرنل شعیب صاحب کو کہا جی کہ آپ کو ایسا نہیں کہنا چاہیے تھا، یہ بات ٹھیک نہیں ہے۔ انہوں نے کہا جی آپ 5 منٹ ٹھہریں۔ انہوں نے جی وہ اسمبلی سے وہ اپنی ویڈیو جو انہوں نے بات کی تھی وہ منگوا لی۔ جب ہم نے وہ بات سنی تو انہوں نے بڑی تفصیل کے ساتھ وہ بات کہی تھی، تو پھر میں نے آج اب ان میڈیا سے بھی بات کی کہ جی اس دن بات جو تھی یہ ہوئی تھی۔ اور میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں ہوا یہ کہ اسمبلی کے اندر کل اسپیکر صاحب نے بھی پریس کانفرنس کی، وقوع کچھ اس طرح سے تھا کہ میں ادھر خود تھا، ہم صرف 4 لوگ کھڑے تھے، علی امتیاز وڈیچ صاحب، میں اور معین قریشی صاحب اور سلمان اکرم راجہ صاحب، صرف 4 لوگ گلدستہ لے کر کھڑے تھے۔ پہلے سی ایم کے پی کو گیٹ کے باہر روک لیا گیا، ان کے ساتھ ساتھ 3 گاڑیاں تھیں جن میں سے 4 وزراء تھے، ایک نیشنل اسمبلی کا ایم این اے تھا جو وہاں پر ہمارا پارلیمانی لیڈر ہے، 3 ایم پی ایس تھے، یہ لوگ ان کے ساتھ ٹوٹل تھے۔ ان کو روک لیا گیا وہاں پر پولیس نے، تو پھر سی ایم صاحب اتر کر خود گئے اور ان لوگوں کو لے کر آئے۔ جب وہ ان کو لے کر آئے پھر بڑی مشکل سے گیٹ سے ان کو پولیس نے روکا ہوا تھا بھائی، پھر سیکورٹی والوں نے روکا، پھر وہ اندر آ گئے۔ جب وہ اندر آئے نا اس وقت مسئلہ وہاں سے خراب ہوا، وہاں پر ہوا یوں کہ یہ اسپیکر صاحب نے بھی اس پر کمیٹی بنائی ہے، تو بالکل ہمارے پاس بھی ان کی ویڈیوز ہیں اور ان کی آڈیوز ہیں اور وہ تصاویر ہیں ہمارے پاس بھی۔ وہ کوئی 115-20 لوگ تھے، وہ رائٹ سائڈ پر کھڑے تھے، 115-20 لیفٹ سائڈ پر کھڑے تھے، انہوں نے آ کر کیمرے اٹھا کر گاڑی کو گھیر لیا۔ تو کرنل شعیب صاحب نے بھی کل اپنی بات میں یہی کہا کہ ہم نے 2 سال سے یہ لوگ اسمبلی میں نہیں دیکھے، سر ان کی تحقیقات ہونی چاہیے کہ وہ لوگ کون ہیں۔ اور انہوں نے کہا جو ہمارا میڈیا ہم ان کو جانتے ہیں، وہ میڈیا نہیں تھا، یہ باہر سے لوگ آئے ہوئے تھے۔